अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गवादर सी पैक। नाज़रीन, पाकिस्तान में हर थोड़े अरसे के बाद सैलाब आता है। सन 2010 में तो दरियाए सिंध में चश्मे के मकाम पर 1901 में 9 लाख क्यूसेक पानी देखने में आया, मगर इस साल यहाँ से गुजरने वाले 10 लाख क्यूसेक पानी ने इस मकाम पर पानी की सतह का 110 साल रिकॉर्ड तोड़ दिया। माजी में पाकिस्तान में 1956, 1976, 1986 और 1992 में बड़े सैलाब आए। इन सैलाब के दौरान दरियाए सिंध में पानी की ज्यादा से ज्यादा सतह काला बाग के मकाम पर 8,62,000 और चश्मा के मकाम पर 7,86,600 क्यूसेक से नहीं बढ़ पाई। इस साल काला बाग के मकाम पर पानी का बहाव 9 लाख क्यूसेक और चश्मे पर 10 लाख क्यूसेक से तजावुज कर गया। इसके बाद एक बड़ा सैलाब सन 2020 में आया और इकदामात के बगैर अब आगे ये खत्म होते नजर नहीं आ रहे। लेकिन अब पाकिस्तान का तीसरा बड़ा डैम यानी महमद डैम तारीख बदल रहा है। हर दफा सैलाब से कई इलाके तबाह हुए, सैकड़ों लोग मौत के मुंह में चले गए, लेकिन हुकूमत के सर पे कोई असर न हुआ। मगर अब सब कुछ बदल सकता है और न सिर्फ सैलाब से जान छूटेगी बल्कि सियाहती लिहाज से भी बहुत सी कामयाबियां मिलेंगी, क्योंकि कई तिहाइयों के इंतजार के बाद बिलाखिर दरियाए सवात पर महमद डैम की तैयारी का सिलसिला 2 साल पहले शुरू हुआ और कुछ ही अरसे में ये डैम मुकम्मल हो जाएगा। पाकिस्तान बनने के बाद आज तक मुल्क में से 2 मेगा डैम्स की तामीर हुई, जिनमें से एक 138 मीटर ऊंचा मंगला डैम जो 1967 में मुकम्मल हुआ, जबकि दूसरा 143 मीटर ऊंचा तरबेला डैम है जो 1974 में मुकम्मल हुआ। ये डैम इस कदर शानदार थे, दुनिया भर में इनकी तारीफ की गई, इस पर मकालमे लिखे गए और आज तक ये 2 डैम पाकिस्तान में बिजली की तरसील में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। और अब तीसरा डैम महमद डैम होगा। माजी में महमद डैम के नाम से मारूफ मंसूबे वापडा ने 1964 में तहकीक शुरू की और मार्च में 2000 में जापान इंटरनेशनल ऑपरेशन एजेंसी जायका ने इसकी पहली मुफस्सिल फिजिबिलिटी रिपोर्ट जमा करवाई। वापडा की जानिब से दी गई तफसीलात के मुताबिक पेशावर शहर से 48 किलोमीटर के फासले पर दरियाए सवात पर कंक्रीट की मदद से तामीर किए जाने वाले डैम की ऊंचाई 213 मीटर होगी और मंसूबे के तहत इससे 800 मेगावाट बिजली हासिल की जाएगी। हुकाम के मुताबिक इस डैम की तकमील 5 साल से 7 साल तक मुतवक्के है। डैम की तामीर से बनने वाले मसनूई झील में 13 लाख मिलियन एकड़ फीट पानी स्टोर हो सकता है और उम्मीद की जाती है कि 7 गेट पर मुश्तमिल डैम की तामीर से न सिर्फ सालाना 2800 गीगावाट से ज्यादा बिजली बनाई जाएगी बल्कि इसकी मदद से 4 सदा और नौशहरा जिला को सैलाब से मुतासिर होने से भी बचाया जा सकेगा। साथ साथ ये उम्मीद है कि डैम की तामीर से 16,000 एकड़ की जमीन ज़राअत के काबिल हो जाएगी और साथ ही पेशावर के वासियों को 460 क्यूसेक पानी पीने का मुहैया किया जाएगा। माहिरीन को उम्मीद है कि कंक्रीट से बनने वाले डैम के लिए मुल्क में सीमेंट की सनत को फरोग मिलेगा, क्योंकि इसकी तामीर के लिए अगले 6 सालों में 15 लाख टन सीमेंट की जरूरत पेश आएगी। तकरीबन 20 साल कबल फिजिबिलिटी रिपोर्ट आने के बाद डैम पर तामीर का काम मुतअद्दिद वजूहात की बिना पर शुरू न हो सका। साल 2003 में इस वक्त की हुकूमत ने एक अमरीकी कंपनी से मुआहदे का इशारा दिया, जिसके तहत उस वक्त $1 खरब की लागत वाले डैम की तामीर का काम शुरू हो जाएगा, लेकिन ऐसा ना हुआ। साल 2010 के तबाहकुन सैलाब के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी की गई रिपोर्ट में हुकूमत पर जोर दिया गया कि वो डैम की तामीर जल्द अज जल्द शुरू कर दें। इसी मद में हुकूमत ने 2012 में डैम की तामीर से पहले इंजीनियरिंग डिजाइनिंग का अमल शुरू कर दिया, जिसके बाद फ्रांसीसी हुकूमत की आलमी तरक्याती इदारे AFD ने मंसूबे में दिलचस्पी दिखाई, लेकिन वो इस अमल में संजीदा न थे। सिर्फ मजे लेने की बात पर डैम पर तबसरा करने का काम करती रही। इसके बाद और इंतजार करना पड़ा। तवील इंतजार के बाद गुज़िश्ता साल अप्रैल में नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल ने महमद डैम की तामीर के सिलसिले को शुरू करने की मंजूरी दी, जिसके तहत हुकूमत ने मंसूबे के लिए 2 अरब रुपए से ज्यादा की रकम मुख्तस की। जुलाई 2018 में पाकिस्तान में पानी की कमी पर डैम्स फंड का आगाज हुआ, जिसके तहत दियामिर भाषा डैम और महमद डैम के लिए दुनिया भर से रकम जमा करने का सिलसिला शुरू हुआ। सुप्रीम कोर्ट और वजीर आजम डैम फंड में 11 अरब 77 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम जमा हुई। पाकिस्तानियों ने 10 अरब 4 करोड़ से ज्यादा रकम अतिया की, जबकि मोबाइल फोन पर मैसेजेस के जरिए अतिया की रकम 15 करोड़ 45 लाख है, जो कि मोबाइल कंपनियों के जरिए हासिल की गई। ओवरसीज पाकिस्तानियों की बात की जाए तो उन्होंने दिल खोलकर पाकिस्तान के लिए 1 अरब 73 करोड़ रुपए का फंड जमा करवाया।
جس میں سے برطانیہ میں مقیم اوورسیز کا حصہ 45 لاکھ جبکہ امریکہ میں مقیم افراد نے 59 کروڑ روپے احتیاط کیے۔ سعودی عرب میں روزگار کے سلسلے میں موجود افراد نے 1 کروڑ روپے سے زائد جمع کروائے۔ آسٹریلیا سے اور ایک جنوبی افریقہ میں 2 کروڑ جمع کروائے گئے۔ ذرائع وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ ڈیم فنڈ ابھی بھی سپریم کورٹ کے پاس ہے۔ ڈیم کی رقوم کو کہیں خرچ نہیں کیا جا رہا، تاہم اس کی فائنانس مینجمنٹ کی ضرورت ہے۔ ڈیمز فنڈ میں ابھی بھی لوگ پیسہ جمع کروا رہے ہیں۔ تعمیر ہونے کی صورت میں اس کا شمار دنیا کے سب سے بڑے ڈیمز میں ہوگا، اور جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ اس ڈیم کا کل تخمینہ لاگت 309 ارب روپے ہے۔ اس میں 12 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت ہوگی، جبکہ اس سے 800 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکے گی۔ ایک اور اہم ترین فائدہ یہ بھی توقع ہے کہ اس ڈیم کی تعمیر سے مہمند کے علاقے میں پانی کی قلت کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ پشاور، چارسدہ اور نوشہرہ کے اضلاع کو سیلاب سے بچایا جا سکے گا۔ مہمند ڈیم بھی دنیا کی فوڈ سیکیورٹی کے لیے ناگزیر ہے۔ دریائے صفات پر مہمند ڈیم پشاور سے 37 کلومیٹر شمال کی جانب ضلع مہمند میں مکمل ہوگا۔ اس کی مجموعی لاگت 291 ارب روپے ہے۔ اس کی اونچائی 213 میٹر ہوگی۔ مہمند ڈیم سے 6109 نوکریاں حاصل ہوں گی، جن میں 5700 مزدور اور انجینئرز شامل ہوں گے۔ مہمند ڈیم 1,60,000 ایکڑ رقبے کو سیراب کرتا ہے۔ پانی کی ذخیرہ کرنے کی گنجائش 1.29 ملین ایکڑ فٹ ہوگی۔ اسی تعمیر سے 2.86 بلین یونٹ کم لاگت پیدا ہونے سے بجلی نیشنل گرڈ میں شامل ہوگی۔ اس کی پاور کیپیسٹی 800 میگا واٹ ہوگی۔ چین نے مجموعی طور پہ 8,000 ڈیمز بنائے، جن میں سے 5,000 بڑے ڈیمز ہیں۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم نے ماضی میں کتنی بڑی غلطیاں کی۔ تیل یا کوئلے کی جگہ پانی سے بجلی پیدا کرنے سے ماحولیاتی تبدیلیوں اور عالمی حدت سے پیدا ہونے والے اثرات کو بھی کم کیا جا سکے گا۔ اس کے فائدے دوہرے ہیں۔ ہمیں تیل درآمد نہیں کرنا پڑے گا اور یہ ہمارے ماحول پر منفی طور پہ اثر انداز بھی نہیں ہوں گے۔ یہ ایک بہترین ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے۔ فضا میں گرین ہاؤس گیسوں کی مقدار بڑھنے کی وجہ سے عالمی درجہ حرارت میں اضافہ اور توانائی کی بڑھتی ہوئی ضروریات دونوں کا حل صرف قابل تجدید توانائی کی صورت ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ انسان نے توانائی کے حصول کے لیے ماضی میں بہت سے ماحول دوست طریقے زیر استعمال رکھے۔ ہائیڈرو پاور طریقہ انہی میں سے ایک ہے۔ ہائیڈرو سے مراد ہے پانی، سو اس کا مطلب ہے کہ پانی سے توانائی خصوصاً بجلی کا حصول۔ توانائی کی پیداوار کے لیے پانی کی طاقت کا استعمال ہائیڈرو یا ہائیڈل پاور طریقہ کہلاتا ہے۔ اس طریقے سے اصل کام قوت ثقل کا ہوتا ہے اور عمومی طور پر کسی اونچی جگہ سے پانی کو ٹربائن سے اوپر گرایا جاتا ہے۔ تیزی سے گرتا ہوا پانی ان ٹربائن سے حرکت کا باعث بنتا ہے اور اس طریقے سے بآسانی بجلی بننے لگتی ہے۔ توانائی کی ایک قسم کو دوسری قسم میں بغیر کسی مشکل کے عمل میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ سو حاصل ہونے والی برقی توانائی سے توانائی کو دوسری شکل میں حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس پورے عمل میں نہ تو کسی قسم کی گیس میں اخراج کا عمل آتا ہے اور نہ ہی کسی کیمیکل کی ضرورت پڑتی ہے اور نہ ہی کوئی کیمیائی فضلہ خارج ہوتا ہے۔ دنیا بھر میں استعمال ہونے والی بجلی کا 20% حصہ اسی طریقے سے حاصل کیا جاتا ہے اور قابل تجدید طریقوں سے حاصل کی جانے والی کل توانائی کا 80% اسی طریقے پر مشتمل ہے۔ اس لیے ہم مہمند ڈیم اور دیگر ہائیڈرو پاور پلانٹس پر فخر کرنا چاہیے۔ ناظرین، مہمند ڈیم کے بننے کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا ہرگز مت بھولیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔